हेलो अस्सलाम वालेकुम। बहुत दिनों से कोशिश कर रहा था कि कोई वीडियो वगैरह बना दूं, लेकिन आजकल जॉब के अंदर इतना ज़्यादा बिज़ी हूं कि टाइम बिल्कुल भी नहीं मिलता है जाके, एंड स्पेशली व्हेन यू आर वर्किंग ऑन अ सीनियर पोजीशन, तब तो बिल्कुल भी जो है ना टाइम निकालना मुश्किल हो जाता है। सोच रहा था किस टॉपिक के ऊपर बात करूं। एक चीज़ जो मेरे जहन में आ रही थी, मैंने कहा थोड़ा सा मैं उसको क्लैरिफाई करता हूं, क्योंकि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हाई अचीवर्स होते हैं उनको पता होती हैं, बिकॉज वो उस प्रोसेस से गुजरे हुए होते हैं, वो वहाँ से ग्राइंड हुए हुए होते हैं, सो दे नो हाउ थिंग्स वर्क इन रियल लाइफ। अक्सर लोग मुझसे पूछते हैं कि सर आप जो है वो ये जो आप सेशन वगैरह देते हैं, 1 घंटे का जो आपका सेशन होता है उसके आप पैसे चार्ज करते हैं, आप ये क्यों चार्ज करते हैं? आप फ्री में दे दिया करें लोगों को। आप माशाल्लाह वैसे इतने सीनियर पोजीशन के ऊपर हैं, और वाकई में बात ये है कि मुझे पैसों का कोई प्रॉब्लम नहीं है। आई एम वर्किंग ऑन अ वेरी वेरी डिसेंट पैकेज, तो क्या ज़रूरत है? दो चीज़ें हैं। पहली चीज़ तो ये है कि जब मैंने एक ज़माने में फ्री सेशन वगैरह देने शुरू किए, तो अगर मैं किसी को 10 बजे का टाइम देता था तो वो 10:15 बजे आता था, क्योंकि फ्री का सेशन था। आगे वाले के टाइम की कोई कदर नहीं थी, कोई रिस्पेक्ट नहीं थी। और ये आप लोगों को शायद पता नहीं होगा, लेकिन चूंकि मैं इस एक्सपीरियंस से गुजर चुका हूँ तो मुझे बहुत अच्छे तरीके से आइडिया है कि हाउ थिंग्स वर्क। पहले रीज़न तो ये था कि मैंने कहा जब तक थोड़े से आप एक चार्जेस नहीं लगाएंगे ना, तो आगे वाला बंदा आपको सीरियसली नहीं लेगा। डिस्पाइट द फैक्ट कि मैं ये उनके लिए कर रहा हूँ, मेरे पास टाइम बिल्कुल नहीं होता, 5 दिन मैं बिल्कुल बिजी होता हूँ, और बड़ी मुश्किल से उसके बाद मैं थोड़ा सा टाइम निकालता हूँ कि चलो यार लोगों को थोड़ा हेल्प कर दें, उनको बता दें क्या करना है कैसे करना है। लेकिन दिस हैज़ बीन माई एक्सपीरियंस। सेकेंडली ये है कि आई नो माई सेल्फ एंड आई नो कि मैं उस सेशन के अंदर किसी भी बंदे के लिए क्या वैल्यू ऐड कर सकता हूँ। वैल्यू ऐड करने का मतलब ये है कि मैं उस 1 घंटे के अंदर उस बंदे को क्या ऐसा बता सकता हूँ, बेस्ड ऑन माई एक्सपीरियंस ऑफ लिविंग इन दुबई सिंस लास्ट 15 ईयर्स। मैं तकरीबन 14-15 साल से दुबई के अंदर रह रहा हूँ जाके, तो ऑब्वियसली काफ़ी चीज़ें जानता हूँ। यहाँ की कॉर्पोरेट करियर है मेरा, यहीं पे दुबई के अंदर बना है, तो कॉर्पोरेट में मैं काफ़ी चीज़ों को जानता हूँ, चीज़ें कैसे चलती हैं यहाँ पे, किस तरह लेके चलना चाहिए। आई ऑल्सो हैड बीन थ्रू दिस प्रोसेस कि जब मैं यहाँ पे आया मैंने जॉब सर्च की, और उसके बाद जो है जॉब ली, और किस तरह फिर मैं कॉर्पोरेट लेडर तय करता कि ऊपर चलता चला गया। स्टार्टेड माई करियर एज ए ब्रांड एग्जीक्यूटिव, देन आई बिकेम की अकाउंट्स मैनेजर, फिर आई बिकेम ब्रांड मैनेजर, बट सीनियर ब्रांड मैनेजर, फिर मैं business development manager, then I became head of trade marketing, and very recently, around 4-5 months back, I joined another big group in Dubai on a very senior position. तो जब भी आप किसी ऐसे बंदे को अप्रोच करें जो जो कोई वैल्यू ऐड कर सकता हो, तो ऑलवेज रिमेंबर उसके इनपुट्स की जो वैल्यू है, दैट इज़ नॉट चीप। क्वालिटी इन दिस वर्ल्ड इज़ नॉट चीप। आप मर्सिडीज़ के शोरूम के सामने जाके आप जितना भी चिल्ला लें जाके कि यार तुम्हें शर्म नहीं आती, तुम इतनी महंगी कारें बेचते हो एंड दिस एंड दैट, लेकिन ज़िंदगी की लॉजिक ये नहीं है कि तुम इतनी महंगी क्यों बेचते हो। ज़िंदगी की लॉजिक ये है कि अगर आपने कोई चीज़ अफोर्ड करनी है तो उसके लिए आप जान मारें, मेहनत करें और उस चीज़ को हासिल करें। अगर आज आपको मर्सिडीज़ चाहिए, अगर मैं आज BMW ड्राइव करता हूँ, तो इसका मतलब है मैंने कहीं 14-15 साल पहले लाइफ में कुछ टफ़ डिसीजंस लिए, टफ़ चीज़ों से गुजरा, बहुत मुश्किल से अपने आप को प्रिपेयर किया, कॉर्पोरेट में एक बहुत मुश्किल टाइम गुजारा। मुश्किल तो नहीं बोलूँगा, ऑफ कोर्स इट वाज अ लर्निंग एक्सपीरियंस, और वो तमाम चीज़ें थी मुश्किल इन अ सेंस कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें से मुझे गुजरना पड़ा जो मैंने कभी सोची नहीं थी। पॉलिटिक्स भी होती है, लॉबिंग भी होती है, कॉर्पोरेट प्रेशर्स भी होते हैं, प्रेजेंटेशंस होती है, लेट नाइट आवर्स वर्किंग, लेट नाइट आप काम कर रहे होते हैं। ये तमाम चीज़ों से गुजर के ना आप कुछ बनते हैं जाके। ये डेली बेसिस की जो ग्राइंडिंग होती है ना, ये तमाम चीज़ों से गुजर के, सारी चीज़ें गुजर के आप कुछ बनते हैं जाके। तो लाइफ में अगर कुछ अफोर्ड करना है तो उसका तरीका ये नहीं है कि चीज़ों को ये बोलना है कि यार आप इतने क्यों चार्ज कर रहे हैं, आप इतने महंगे क्यों हैं। ये वही वाली बात हो गई, आगा खान हॉस्पिटल में कोई जाए, बहुत महंगा इलाज है, हमारे बंदा बोले यार ये क्या है, आप तो इंसान की खिदमत करनी चाहिए। नहीं, जस्ट डोंट थिंक लाइक दैट। अपने आप को उस काबिल बनाएं, आप इतना पैसा कमाएं, इतना ऊपर जाएं कि आप चीज़ों को अफोर्ड कर सकें। दुनिया घूमना है, दुनिया घूम सकें, मर्सिडीज़ BMW लेनी है, आप वो ले सकें जाके।
کوئی بھی بندہ یہ کام کر سکتا ہے. صرف آپ نے ایک ڈیسیجن لینا ہے, اور وہ ڈیسیجن یہ ہے کہ جو آپ کا 24 آورس کا جو آپ کو اللہ نے ٹائم دیا ہوا ہے, آپ وہ ٹائم جو ہے وہ آپ کہاں خرچ کرتے ہیں. یہ سب چیزیں اس کے اوپر ڈپینڈ کرتی ہیں. اگر آپ اپنا 24 آورس پراپر طریقے سے خرچ کرتے ہیں, آپ یونیورسٹی جاتے ہیں, جاب کرتے ہیں, اور وہاں سے واپس آنے کے بعد اگر آپ 2 سے 3 گھنٹے کچھ اسٹڈی کرتے ہیں, بایوگرافیز پڑھتے ہیں, بکس پڑھتے ہیں, بزنس کرتے ہیں, بزنس کی چیزوں کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں, rather than spending time on Netflix یا پھر فیس بک, یوٹیوب, ٹک ٹاک پہ ٹائم اسپینڈ کرنے کے بجائے, چاہے کہ ہوٹل پہ بیٹھنے کے بجائے, اگر آپ اپنے اوپر محنت کرتے ہیں تو بلیو می اس دنیا میں اتنا پیسہ ہے اچھے لوگوں کے لیے, ایک ٹیلنٹڈ انڈیویجولس کے لیے, کہ آپ کی سوچ ہے. اور ایک ایوریج بندے کو کبھی بھی یہ سمجھ میں نہیں آ سکے گا کہ اس دنیا میں کتنا پیسہ ہے, جب تک وہ اس چیز کو بریک کر کے اوپر نہیں نکلے گا, اور اس کو اسی گرائنڈنگ پروسیس سے گزرنا پڑے گا جس سے تمام سکسیزفل لوگ گزرتے ہیں. اگر آج میں آپ کو اپنی کہانی سنا دوں کہ میں نے کس طرح جو ہے یہاں پہ میں کس طرح کارپوریٹ لیڈر میں اوپر گیا ہوں جا کے, اور کتنی جان ماری ہے, کتنی محنت کی ہے, کتنی ٹف سچویشن سے گزرا ہوں, بٹ آئی واز ویری پرزسٹنٹ, کنسسٹنٹ, بہت مشکل ٹائم سے گزرا, بٹ آئی بیکیم سم تھنگ. تو دس از دا اونلی وے ٹو بیکم سم تھنگ. تو صرف آج میں اس چیز کا آنسر دے رہا ہوں جا کے کہ جو لوگ مجھے اکثر مجھے بہت میسیجز آتے ہیں مجھے ڈیلی بیسس کے اوپر, سر فری میں دے دیں, سر چارج نہ کریں, اینڈ دس اینڈ دیٹ. تو کوالٹی از ناٹ چیپ, آلویز ریممبر دیٹ. اگر آپ اف یو آر گیٹنگ اے چانس ٹو اسپیک ٹو سم ہائی اچیور ہو ہیز بین لیونگ ان دبئی سنس لاسٹ سو مینی ایئرس, اور کارپوریٹ لیڈر میں ٹاپ پہ بیٹھا ہوا جا کے, تو آپ سوچیں کہ اس کے کتنے کانٹیکٹس کی تو میں بات نہیں کروں گا, بیکاز آئی ڈونٹ ریفر پیپل فار اینی کائنڈ آف جاب. میں اس کے اندر کیا ویلیو ایڈ کر سکتا ہوں, اس کو کیا چیزیں سمجھا سکتا ہوں, کیا چیزیں بتا سکتا ہوں. اور جن لوگوں کو یہ بات سمجھ میں آ جاتی ہے نا, وہ مجھے اپروچ بھی کرتے ہیں, وہ مجھ سے چپ چاپ سیشنز بھی لیتے ہیں, اور وہ ایک نہیں دو نہیں, وہ 3 سیشنز لیتے ہیں مجھ سے جا کے, بیکاز ان کو پتہ ہے کہ نبیل جو بات کر رہا ہے اس کے ورڈس کی ویلیو ہے. یہاں پہ آ کے 3.5-4 لاکھ روپے خرچ کر کے چلے جاتے ہیں, لیکن کسی کو بولو اگر 15,000 روپے خرچ کر کے 1 گھنٹے کا سیشن لے کے اپنی چیزوں کو ریفائنڈ کر دو, ایک ایسے بندے سے بات کر لو جو تمہیں ڈیلی, میں یہ بات اس لیے ریپیٹ کر رہا ہوں جا کے کہ مجھے سر ہماری سی وی دیکھ لیں, سر ہمارے انٹرویو کا بتا دیں جا کے, یار ساری ویڈیوز یوٹیوب چینل پہ میں نے بنائی نہیں ہے جا کے, بٹ اف یو ریئلی وانٹ می ٹو ایڈ ویلیو ان یو, اس کے لیے ٹائم لگتا ہے جا کے. آپ کو کیا لگتا ہے یہاں پہ آ کے اگر آپ کی سی وی بس پراپر بنی ہوئی آپ کو جاب مل جائے گی؟ نہیں یار, it's a series of actions that you have to take. It involves a proper planning. تب جا کے آپ کو یہاں پہ جاب ملے گی. اٹس ناٹ دیٹ سمپل اینڈ ایزی کہ بس یہاں پہ آئے, آپ نے تھوڑا جان ماری, سی وی تھوڑی سی اچھی بنی, آپ کو جاب مل جائے گی. اگر اس طرح ہوتا تو ہر دوسرے بندے کو یہاں پہ جاب ملی ہوئی ہوتی ہے. تو اٹ نیڈس کیئرفل پلاننگ اینڈ کیئرفل گائیڈنس. خیر اینی ویز آئی ایم ناٹ میکنگ دس ویڈیو جسٹ ٹو سیل مائی سیلف. بس ذہن میں میرے یہ آ رہا تھا کہ لوگ بہت زیادہ یہ میسج مجھے اکثر کرتے ہیں, بہت زیادہ تو نہیں, مطلب کچھ ایسے ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ سر آپ پیسے لے رہے ہیں اینڈ دس اینڈ دیٹ. بھائی ایک بندہ صبح جاتا ہے, شام میں آتا ہے, جاب کر رہا ہے وہ بندہ جا کے, اس کے صرف 2 دن کی چھٹی ملتی ہے جس کے اندر اس کا فیملی ٹائم ہے, اس کا می ٹائم ہے, اسپورٹس کھیلتا ہے, گھر کے کام کرتا ہے, اس میں اگر وہ بندہ آپ کو 1 گھنٹہ نکال کے دے رہا ہے تو انڈرسٹینڈ کریں بھائی اس کے ٹائم کی بھی ویلیو ہے. وہ کیوں دے گا بھائی آپ کو اپنا 1 گھنٹہ, کیوں دے گا اپنا بھائی آپ کو 1 گھنٹہ؟ اینی ویز دیٹس اے سچویشن. سو بس یہ مجھے 2 باتیں بولنی تھی جا کے کہ جو ہے اگر آپ کو زندگی میں کچھ بننا ہے تو آپ کو کیلکولیٹڈ ڈیسیجنس لینے پڑیں گے, آپ کو ڈیئرنگ ہونا پڑے گا, رسک لینا پڑے گا. دبئی میں اگر جاب بھی چاہیے تو آپ کی ایک پروسیس سے گزرنا پڑے گا, ایک ڈیٹیل گائیڈنس آپ کو چاہیے ہوگی, تب جا کے آپ لائف میں ایکسل کر سکتے ہیں. آئی ایم گیٹنگ لیٹ فار آفس یار, بلکہ کافی لیٹ ہو گیا. سو ان شاء اللہ نیکسٹ ٹائم آپ سے ملاقات کرتے ہیں. سی ٹیک کیئر.